पेशाब में जलन होना कोई शर्म की बात नहीं। सबसे आम वजह होती है यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन। खवातीन में यूटीआई ज्यादा आम होता है। हर बार पेशाब में जलन का मकसद इन्फेक्शन नहीं होता। गैर जरूरी तौर पर इस्तेमाल की जाने वाली क्रीमें भी पेशाब की जगह पर इरिटेशन पैदा कर सकती हैं। डायबिटीज के मरीजों में इन्फेक्शन का खतरा ज्यादा हो सकता है। नादिर हेल्थ क्लिनिक में खुश आमदीद। आज हम एक बहुत आम मगर अक्सर नज़रअंदाज किए जाने वाले मसले पर बात करेंगे, और वो है पेशाब में जलन, यानी कि यूरिन बर्निंग। बहुत से मरीज ओपीडी में आते हैं और कहते हैं, डॉक्टर साहब पेशाब करते वक्त जलन होती है, बार बार पेशाब आता है, पेशाब रुक रुक कर आता है, नीचे यानी कि कमर के निचले हिस्से में दर्द या खिंचाव महसूस होता है, या पेशाब का रंग बदल गया है। सबसे पहले एक बात समझ लें, पेशाब में जलन होना कोई शर्म की बात नहीं और ना ही फौरन घबराने वाली बात है। ये एक आम मेडिकल कंडीशन है जिसकी कई वजूहात हो सकती हैं, लेकिन हाँ, इसे लंबे अरसे तक नज़रअंदाज करना ये दुरुस्त नहीं। आज की वीडियो में हम आसान ज़बान में समझेंगे कि पेशाब में जलन क्यों होती है, कब यह मामूली मसला होता है, कब इन्फेक्शन का खदशा होता है और डॉक्टर से कब कंसल्ट करना लाजमी हो जाता है। सबसे पहले समझें कि पेशाब में जलन की आम वजूहात कौन सी होती हैं। सबसे आम वजह होती है यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, जिसे आमतौर पर यूटीआई कहा जाता है। यूरिनरी ट्रैक्ट में गुर्दे, पेशाब की नाली, मसाना और वो रास्ता शामिल होता है जहां से पेशाब बाहर आता है। जब इस रास्ते में जरासीम दाखिल हो जाएं तो इन्फेक्शन हो सकता है और फिर पेशाब करते वक्त जलन, दर्द, बार बार पेशाब आना या पेशाब में बदबू जैसी अलामात सामने आ सकती हैं। खास तौर पर खवातीन में यूटीआई ज़्यादा आम होता है, लेकिन मर्दों में भी ये मसला हो सकता है और होता भी है, खास तौर पर उम्र बढ़ने के साथ साथ या प्रोस्टेट के मसाइल की वजह से। वो सवाल जो पूछा जाता है कि क्या हर जलन का होना इन्फेक्शन है? नहीं, हर बार पेशाब में जलन का मकसद इन्फेक्शन नहीं होता। कभी कभी जिस्म में पानी की कमी हो जाती है। जब आप पानी कम पीते हैं तो पेशाब गाढ़ा हो जाता है, रंग पीला या फिर गहरा पीला हो सकता है और पेशाब करते वक्त जलन महसूस हो सकती है। गर्मियों में ज़्यादा पसीना आने के बाद, रोज़ा रखने के बाद या बहुत ज़्यादा चाय, कॉफ़ी, कोल्ड ड्रिंक या फिर मसालेदार खाने के बाद भी बाज़ लोगों को पेशाब में जलन महसूस होती है। इसी तरह कुछ साबुन, खुशबूदार हाइजीन प्रोडक्ट्स या गैर ज़रूरी तौर पर इस्तेमाल की जाने वाली क्रीमें भी पेशाब की जगह पर इरिटेशन पैदा कर सकती हैं। इसलिए इनसे घबराना नहीं है, मगर वजह को समझना भी ज़रूरी है। इन्फेक्शन की अलामात क्या हो सकती हैं? देखें, अगर पेशाब में जलन के साथ साथ ये अलामात भी हों तो यूटीआई या इन्फेक्शन का इम्कान बढ़ जाता है, जैसे कि बार बार पेशाब आना, पेशाब की ज़रूरत बहुत ज़ोर से महसूस होना, पेशाब कम आना मगर बार बार आना, पेशाब में बदबू का होना, पेशाब का रंग बहुत गहरा हो जाना, निचले पेट में निचले हिस्से की जानिब दर्द या भारीपन, बुखार या कपकपी या कमर के निचले हिस्से में दर्द, पेशाब में खून आना। अगर बुखार, कपकपी, कमर में दर्द भी हो तो ये अलामात सीरियस हो सकती है, क्योंकि इन्फेक्शन ऊपर गुर्दों तक भी जा सकता है। ऐसी सूरत में इंतज़ार बिल्कुल भी ना करें और अपने डॉक्टर से फौरी राब्ता करें। मर्दों में ख़ास तौर पर 40 या 50 साल के बाद प्रोस्टेट का मसला पेशाब की तकलीफ का सबब बन सकता है। प्रोस्टेट एक छोटा सा ग्लैंड होता है जो मर्दों में पेशाब की नाली के करीब होता है, यानी पेशाब की नाली के इर्द गिर्द होता है। इस तरह से ये उम्र के साथ साथ बड़ा हो सकता है, जिसमें पेशाब का बहाव कमज़ोर हो जाता है। ऐसे मरीज कहते हैं कि पेशाब शुरू करने में देर लगती है, यानी कि पेशाब देर से आता है, पेशाब की धार कमज़ोर है, पेशाब रुक रुक कर आता है, रात को बार बार पेशाब के लिए उठना पड़ता है, पेशाब करने के बाद भी ऐसा लगता है कि मसाना मुकम्मल तौर पर खाली नहीं हुआ। अगर ऐसे मसले के साथ जलन भी हो तो ये इन्फेक्शन भी हो सकता है। मर्दों में पेशाब की जलन को खास तौर पर संजीदगी से देखना चाहिए, क्योंकि वजह सिर्फ पानी की कमी हो ऐसा लाजमी नहीं। खवातीन में यूटीआई काफ़ी आम है। इसकी वजह जिस्मानी साख्त भी हो सकती है, क्योंकि खवातीन में पेशाब का रास्ता निस्बतन छोटा होता है, इसलिए जरासीम आसानी से मसाने तक पहुंच सकते हैं। अमल के दौरान भी पेशाब की जलन या इन्फेक्शन को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। अगर प्रेग्नेंट खातून को पेशाब में जलन हो, बुखार हो, दर्द या बार बार पेशाब की तकलीफ हो तो डॉक्टर से फौरी मशवरा करें।
اسی طرح ڈائبٹیز کے مریضوں میں انفیکشن کا خطرہ زیادہ ہو سکتا ہے، بلکہ زیادہ ہوتا ہے۔ اس لیے شوگر کے مریضوں کو پیشاب کی جلن کو بالکل بھی ہلکا نہیں لینا چاہیے۔ اب سوال یہ ہے کہ گھر میں کیا احتیاطیں کی جا سکتی ہیں؟ اگر صرف ہلکی جلن ہے، بخار نہیں، شدید درد نہیں، خون نہیں آ رہا پیشاب میں اور مسئلہ نیا ہے، تو آپ چند بنیادی احتیاطیں کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے پانی کا استعمال بڑھا دیں۔ یہ میرا فیوریٹ فارمولا ہے جو میں اپنی ہر ویڈیو میں کہتا ہوں۔ پیشاب روک کر نہ رکھیں۔ زیادہ دیر تک پیشاب روکنا مثانے کے لیے اچھا نہیں۔ صفائی کا خاص خیال رکھیں، مگر بہت زیادہ کیمیکل والے پروڈکٹس استعمال نہ کریں۔ چائے، کافی، کولڈ ڈرنکس اور بہت مسالے دار کھانوں کو کچھ دن کے لیے کم کر دیں۔ ذاتی صفائی کے لیے سادہ پانی بہترین ہے۔ اور یہ آخری بات جو اب میں بتانے جا رہا ہوں، یہ بہت اہم ہے کہ غیر ضروری اینٹی بائیوٹک خود سے شروع نہ کریں۔ اینٹی بائیوٹک خود سے کھانا خطرناک ہو سکتا ہے۔ غلط دوا سے انفیکشن وقتی طور پر دب سکتا ہے، مگر مکمل ختم نہیں ہوتا۔ پھر جراثیم زیادہ مضبوط ہو جاتے ہیں اور آئندہ علاج مشکل ہو جاتا ہے۔ اس حوالے سے میری ویڈیو موجود ہے، جس کا تھم نیل اس وقت آپ کو اسکرین پر نظر آ رہا ہوگا، اسے لازمی دیکھ لیں۔ ڈاکٹر کون کون سے ٹیسٹ کرواتے ہیں؟ اگر آپ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو وہ علامات سن کر عام طور پر یورین ڈی آر یا پیشاب کے روٹین ٹیسٹ کرواتے ہیں۔ اگر انفیکشن بار بار ہو رہا ہو یا علامات زیادہ ہوں تو یورین کلچر بھی کروایا جاتا ہے۔ اس ٹیسٹ سے پتہ چلتا ہے کہ کون سا جراثیم ہے اور کون سی دوا آپ کے انفیکشن کے لیے مؤثر رہے گی۔ مردوں میں پروسٹیٹ کے مسئلے کا شک ہو تو ڈاکٹر مزید معائنہ بھی کرواتے ہیں، جیسے کہ الٹرا ساؤنڈ یا کچھ اور بلڈ ٹیسٹ، یہ بھی تجویز کر سکتے ہیں۔ ٹیسٹ ڈرانے کے لیے نہیں ہوتے۔ اصل مقصد یہ ہوتا ہے کہ علاج اندازے سے نہیں، بلکہ صحیح تشخیص کرنے کے بعد شروع کیا جائے۔ کب ڈاکٹر کے پاس فوراً جانا چاہیے؟ دیکھیں، اگر پیشاب میں جلن کے ساتھ بخار ہو، کپ کپی ہو، کمر یا نچلے حصے میں درد ہو، پیشاب میں خون آئے، پریگننسی ہو، شوگر ہو، مردوں میں پیشاب رکنے لگے، بچہ اگر ہے اور وہ پیشاب کرتے وقت روئے یا اس کو بخار ہو، یا مسئلہ بار بار واپس آ رہا ہو، تو خود علاج کرنے کے بجائے ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ خاص طور پر اگر پیشاب بند ہونے لگے یا بہت مشکل سے آ رہا ہو یا بہت مشکل سے پاس ہو رہا ہو، تو یہ ایک ایمرجنسی کی علامت ہو سکتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں کہ کیا پیشاب کی جلن خطرناک بیماری کی علامت ہو سکتی ہے؟ اکثر اوقات وجہ معمولی ہی ہوتی ہے، جیسے پانی کی کمی یا کوئی چھوٹا موٹا انفیکشن، لیکن اگر جلن بار بار ہو، پیشاب میں خون آئے، وزن کم ہو رہا ہو، بخار لمبے عرصے تک رہے یا مردوں میں پیشاب کی دھار مسلسل کمزور ہو، تو مکمل چیک اپ بہت ضروری ہے۔ یہ بات یاد رکھیں کہ جلدی تشخیص علاج کو آسان بنا دیتی ہے، دیر کرنے سے مسئلہ بڑھ سکتا ہے۔ وہ عام غلطیاں جن سے بچنا چاہیے۔ بے شمار لوگ پیشاب میں جلن ہونے پر فوراً کوئی اینٹی بائیوٹک خود سے ہی شروع کر دیتے ہیں۔ کچھ لوگ پرانی دوا کو دوبارہ کھانا شروع کر دیتے ہیں کہ پچھلی دفعہ یہ کھائی تھی، اس دفعہ بھی صحیح ہو جائے گا۔ کچھ لوگ صرف کرینبیری جوس یا گھریلو ٹوٹکوں پر بھروسہ کرتے رہتے ہیں، اور کچھ لوگ شرم کی وجہ سے ڈاکٹر کے پاس ہی نہیں جاتے۔ یہ سب بڑی بڑی غلطیاں ہیں جو کہ نہیں ہونی چاہیے۔ گھریلو احتیاط اپنی جگہ، لیکن اگر علامات واضح ہیں یا بار بار واپس آ رہی ہیں تو ڈاکٹر کو دکھانا ضروری ہے۔ ڈاکٹر کے لیے ایک عام میڈیکل مسئلہ ہے، اس میں شرم یا جھجک والی کوئی بات ہے ہی نہیں۔ تو آج کی ویڈیو کا خلاصہ کیا ہوا؟ خلاصہ یہ ہے کہ پیشاب میں جلن ایک عام مسئلہ ہے۔ اس کی وجہ پانی کی کمی، اریٹیشن، یو ٹی آئی، پروسٹیٹ، ڈائبٹیز یا کچھ اور میڈیکل مسائل ہو سکتے ہیں۔ ہر جلن انفیکشن نہیں ہوتی، لیکن ہر جلن کو نظر انداز بھی نہیں کرنا چاہیے۔ پانی مناسب مقدار میں پئیں، پیشاب کو روکے نہ رکھیں، صفائی کا خیال رکھیں، اور خدا کے واسطے اینٹی بائیوٹک خود سے شروع نہ کریں۔ اگر بخار، خون آنا، کمر درد، پریگننسی، ڈائبٹیز یا بار بار انفیکشن ہو رہا ہو تو فوراً ڈاکٹر سے مشورہ کریں۔ آپ کا جسم آپ کو اشارے دیتا ہے، ان اشاروں کو سنیں، ان سے گھبرائیں نہیں، لیکن لاپرواہی بھی نہ کریں۔ اگر یہ معلومات آپ کے لیے مفید رہیں تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے گھر والوں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں، اور صحت سے متعلق آسان معلومات کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ اس طرح کی معلوماتی ویڈیو آپ کو مستقل طور پر ملتی رہیں۔ پھر ملیں گے اگلی کسی معلوماتی ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیے، پانی پیتے رہیے اور صحت کو معمولی نہ سمجھیں۔